अब मैं जो है वो कमरे के सामने अपना मुंह छुपाए सिमट कर बैठ गई थी। ना जाने अब ये कौन मेरे सामने आया था। घुटनों में मुंह छुपाकर दुआ करने लगी कि अम्मी अब्बू जल्दी से वापस लौट आएं। तभी सामने पड़ी कुर्सी अचानक से हिलने लगी। मैंने उसकी आवाज़ पर सर उठाया तो हैरान रह गई। वही जिनज़ादी मेरे सामने बैठी हुई थी, लेकिन उसके चेहरे पर आज खुशी नुमाया थी, एक मुस्कुराहट थी। और वो फिर कहने लगी, तुम बहुत अच्छी लड़की हो। तुमने वो काम कर दिखाया जो मैं किसी से भी खौफ के मारे कहती ही ना थी कि कहीं वो हमें इस घर से निकाल ना दे। अब मैं तुम्हारा इनाम देने आई हूँ। उसने एक लाल रंग की पोटली मेरे हाथ में थमाई थी। मैं हैरत से उसे देखे जा रही थी तो वो कहने लगी, जब मैं तुम्हारे सामने से चली जाऊंगी तब तुम इसे खोल कर देखना। अभी खोलने की गलती बिल्कुल ना करना। अब मैं तुम्हें कभी भी यहाँ पर डराने नहीं आऊँगी और ना ही अपने ख़ानदान में से किसी को कहूँगी कि वो उस घर के लोगों को परेशान करे, क्योंकि तुमने हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया है। तुम लोग आराम से इस घर में रहो। ये कहकर वो मेरे सामने से गायब हो गई। मैं उसकी दी हुई पोटली हाथ में लिए सुन के बैठी रह गई। सुन का सुन मेरा बदन हो चुका था। मैं बिल्कुल सुन हो गई थी कि आखिर मेरे साथ क्या हुआ। अचानक ही जिस्म में हरकत हुई, तभी मैंने वो पोटली अपने हाथ में देखी। गोया ऐसा लग रहा था मैं इससे पहले ख्वाब ही देख रही थी, लेकिन ये सब तो हकीकत में हो रहा था और वो पोटली हकीकत में मेरे हाथ में थी। मैं उस पोटली को देखे जा रही थी। समझ में नहीं आ रहा था कि मेरी आंखों ने जो मंजर देखा था उस पर मुझे यकीन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मुझे इस वक्त तक यकीन नहीं आ रहा था जब तक मैंने उस पोटली को अपने दूसरे हाथ से छू न लिया था। उसके बाद मैं डरते हुए आहिस्ता आहिस्ता उस पोटली को खोलने लगी। इतना तो मालूम चल चुका था कि इसमें कोई कीमती चीज़ है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि अंदर से क्या निकलने वाला है। जैसे ही मैंने पोटली खोली तो मुझे यकीन नहीं आया। वो पोटली तो जेवर से भरी हुई थी। जिनज़ादी मुझे ये इतना बड़ा और कीमती इनाम दे गई थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए। सोच भी नहीं सकती थी कि जिनज़ादी इतना मामूली सा काम करने का मुझे इतना बड़ा इनाम देगी। यकीनन अम्मी अब्बू इसे देखकर बहुत खुश होंगे। अब मैं शिद्दत से उनके आने का इंतज़ार करने लगी। फिर दूसरी सुबह वो पोटली मैंने अब्बू के हाथ में थमा दी। अब्बू हैरान थे। मैं कहने लगी, अब्बू ये वही पुरस्कार जिनज़ादी देकर गई है जो सिर्फ मेरे सामने आती है। अब्बू तभी राजदारी से कहने लगे, जिन्नात जिससे खुश होते हैं तो उसके ऊपर यूं ही मेहरबान हो जाते हैं बेटा। अगर तुम उनसे खौफजदा होकर सब लोगों को उनका राज बता देती तो वो तुमसे नाराज़ हो जाते, लेकिन तुमने समझदारी से काम लिया और किसी से भी उनके आने जाने का ना बताया, ना ही जिक्र किया और उनकी राजदार बनी रही। अब्बू मेरी समझदारी की तारीफ कर रहे थे। फिर मैंने अब्बू से कहा, अब्बू अब हमें ये दोनों घर ही खरीदने हैं। अब्बू मेरी बात सुनकर हैरान रह गए। मैं नहीं चाहती थी कि अब कोई उन जिनज़ादों के ख़ानदान को परेशान करे। मैंने अब्बू से कहा, मैं नहीं चाहती कि जिनज़ादी का ख़ानदान ये घर छोड़कर कहीं और जाए। इस तरह से उन दोनों घरों पर हमारा कब्ज़ा हो जाएगा। जब अब्बू ने इस जेवरात में से कुछ दुकान पर जाकर बेचे तो बहुत महंगे दामों पर बिके थे, क्योंकि वो बिल्कुल असली और कीमती थे। सुनान ने उनकी मुँह मांगी रकम दी थी। हमारे हालात इतनी तेज़ी से बदले कि मोहल्ले पड़ोस के लोग हैरत से दंग रह गए। अब अब्बू आइसक्रीम वाली फैक्ट्री में काम ना करते थे, बल्कि उन्होंने अपना कारोबार शुरू कर दिया था। फिर एक दिन वही पड़ोसन औरत अम्मी के पास आई और आकर अम्मी से कहने लगी, बहन ऐसा राज हमें भी बता दो कि आखिर तुमने ऐसा क्या किया कि ये दोनों घर खरीद लिए। इतने दौलतमंद तो तुम लोग ना लगते थे। तो अम्मी कहने लगी, बस यूँ समझ लो कि किसी नेकी का सिला मिला है जो हमने किसी के साथ की थी। फिर एक रात मैं अपने कमरे में सोई, तभी मुझे अब्बू के बातें करने की आवाज़ आई। मैं हैरत से उठकर गई तो अब्बू सहन में कुर्सी पर बैठे किसी से बातचीत कर रहे थे। सामने वाला वजूद मुझे दिखाई न दिया था। मैं हैरत से आंखें मुसलसल मसल कर देख रही थी कि कहीं मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही। ये अब्बू आधी रात को किससे बातें कर रहे हैं। मैं पलटकर वापस कमरे में आकर लेट गई। कई घंटे तक मुझे नींद न आई, लेकिन ये राज मैं अब्बू से ज़रूर पूछना चाहती थी कि आखिर वो रात को किससे बात कर रहे थे। फिर दूसरे दिन वो मेरे उठने से पहले ही दुकान पर चले गए थे। उनका कारोबार खूब तरक्की कर रहा था, लेकिन जैसे ही रात हुई मैंने उन्हें अकेला बैठा देखा तो मैं उनके पास चली गई और रात वाली बात का जिक्र कर दिया। अब्बू मेरी बात सुनकर मुस्कुराए।
پھر کہنے لگے میں تمہارے متعلق ہی کسی سے بات کر رہا تھا۔ میں نے حیرت سے انہیں دیکھا تو وہ کہنے لگے وہ وہی جن زادی تھی جو اب میرے سامنے بھی ظاہر ہو گئی تھی۔ وہ مجھ سے تمہارا رشتہ مانگ رہی تھی، وہ بھی اپنے جن زادے بیٹے کے لیے۔ ابو کی بات سن کر تو میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ پھر میں روتے ہوئے کہنے لگی نہیں ابو، میں ہرگز اس جن زادے سے شادی نہیں کروں گی، وہ بہت خوفناک ہے۔ تو ابو میری بات سن کر مسکرا دیے۔ پھر کہنے لگے میں اتنا نادان بھی نہیں کہ اپنی بیٹی کی شادی کسی جنزاد سے کروں گا۔ بیٹی، میں نے تم سے بغیر پوچھے ہی پہلے ہی انہیں صاف انکار کر دیا ہے۔ وہ جنزادی کہہ رہی تھی کہ آپ کی بیٹی بہت اچھی اور فرما بردار ہے، مجھے اپنے بیٹے کے لیے کسی ایسی ہی نیک جنزادی کی تلاش ہے، لیکن میں نے اسے کہہ دیا ہے کہ دور جنگل میں ایک عامل رہتا ہے، اس کے قبضے میں کئی نیک جنزادیاں ہیں، تو ان میں سے جا کر اپنے بیٹے کی کسی سے بھی شادی کر سکتی ہے۔ اب برابر والے گھر میں کوئی ہلچل محسوس نہ ہوتی تھی، ایسا لگتا ہے جیسے جنزادی یا اس کے خاندان کا وہاں کوئی وجود ہی نہ ہو۔ پھر یہ راز ابو نے مجھے بتایا تھا جب وہ کہنے لگے کہ جنزادی اپنے خاندان ان کے ساتھ اس گھر سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی ہے۔ یہ انہوں نے کیسے کیا تھا، یہ بات میں جاننا چاہتی تھی۔ پھر ایک دن رازداری سے وہ کہنے لگے جس عامل کے پاس میں نے اس جنزادی کو بھیجا تھا، اس کے سمجھانے پر ہی وہ انسانوں کی دنیا سے دور اپنے قبیلے میں خاندان کو لے کر چلی گئی ہے، لیکن اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ ہم دونوں باپ بیٹی کو جب کسی پریشانی میں گرفتار دیکھے گی ہماری مدد کرنے کو پہنچ جائے گی۔ اب ہمارا دوسرا گھر بھی بالکل ہر قسم کی مخلوق سے پاک ہو گیا ہے، اب ہم اس پہ پھر رہائش اختیار کر سکتے ہیں۔ سوچ رہا ہوں کہ کسی ایسے لڑکے سے تمہارا رشتہ طے کر دوں جو غریب اور کرائے کے گھر میں رہتا ہو، تاکہ اپنا گھر داماد بنا لوں اور کاروبار میں بھی وہ میرا ہاتھ بٹا دے گا۔ ابو کی بات پر میں شرما گئی۔ پھر ابو نے میری شادی کے لیے ایک ایسے ہی لڑکے کو منتخب کیا تھا جو بہت غریب اور نوکری کی تلاش میں تھا۔ وہ ایک پڑھا لکھا سمجھدار لڑکا تھا۔ اس کے ساتھ میری شادی طے ہو گئی تھی تو میں اسی گھر میں آ کر رہنے لگی۔ اب بھی کبھی کبھار میں اکیلی ہوتی ہوں تو جنزادی مجھ سے ملنے کبھی کبھار آ کر گھر میں آ جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ وہ اپنے اس پرانے گھر کو کبھی نہیں بھول پائے گی، لیکن چونکہ میں اس کی ساری کہانی سے واقف ہوں تو مجھے اس کے آنے جانے سے کبھی پریشانی نہ ہوئی۔ ہاں، میرا شوہر گھر میں ہونے والی کبھی کبھار عجیب و غریب حرکت سے ضرور خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ اسے یوں ڈرتا ہوا دیکھ کر میں کبھی من ہی من میں مسکرا دیتی ہوں، لیکن میں نے سوچ لیا ہے کہ جب میں اسے جنزادی اور اس کے خاندان کی کہانی سناؤں گی کہ کس طرح اس نے میری مدد لے کر اس گھر کو پاک صاف کروایا تھا، تو وہ ضرور ڈرنا چھوڑ دے گا۔ آج میں اپنے شوہر کے ساتھ ایک بہت خوشحال زندگی گزار رہی ہوں، اور اس جنزادی نے جو ہماری مدد کی تھی اس سے اللہ تعالیٰ نے ہم پر ایسا کرم فرمایا کہ آج تک ہمارے حالات بالکل سیراب ہیں اور خوب ہم کھاتے پیتے ہیں اور اچھے گھروں میں رہتے ہیں۔